बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, आतिफ खान साहब हमारे साथ है। दानियाल साहब, ये जो आप कह रहे हैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की रूह के मुताबिक है सारा कुछ, आइन के आर्टिकल 8 से मुतालिक तो कोई चीज़ नहीं है ना उस एतबार से चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में, दानियाल साहब, जो कि आपके मुसव्वदे में शामिल थी? देखें, जो शामिल थी और अब नहीं है वो तो अब शामिल नहीं है, लेकिन और चीज़ें जो अब शामिल हैं और जिनके ऊपर बातचीत की जा रही है वो तमाम वो चीज़ें हैं जो हकीकत में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की रूह थी। और सबसे पहली उसकी शर्त ये थी, सबसे पहले रूह ये थी कि आपने स्पीडी जस्टिस देनी है। स्पीडी जस्टिस देने का तरीका ये है कि आप आईनी कोर्टों को और नॉर्मल कोर्ट्स को अलग कर दें। आपके जो पाकिस्तान में 25,000 केसों का बैकलॉग है वो ख़त्म हो, या लोगों की उम्रें गुजर जाती हैं और उनको इंसाफ नहीं मिलता, ये चीज़ ख़त्म हो। फिर आपकी दूसरी जो हमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि भाई कि आपके अगर वो रोल जो है जुडिशरी का, जब तक आपके नंबर्स पूरे नहीं होंगे तो एड्रेस कैसे हो सकेंगे, ये चीज़ें कैसे पूरी हो जाएंगी। ये नंबर्स के ऊपर भी आपकी चीज़ों को डिस्कस करना और उसकी ज़रूरत थी। और भी जितने भी पॉइंट्स हैं, अगर फॉर एग्जांपल ट्रांसफर पोस्टिंग से लेकर और चीज़ों पे जाऊँ, ये तमाम देखें, आपने अकाउंटेबिलिटी का जो प्रोसेस है वो जुडिशरी में भी होना चाहिए। ये नहीं हो सकता कि वो अकाउंटेबल ना हो। अगर प्राइम मिनिस्टर से लेकर हर इदारे का बंदा अकाउंटेबल है तो ये नहीं हो सकता कि ये अकाउंटेबल ना। तो सर, पार्लियामान की एक जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसको आपकी ऑफर है? आपने जो है वसीम भाई, ये नहीं हो सकता कि एक जज 30 फैसले कर रहा है दिन में वो, और जो एक फैसला कर रहा है उनका सेम वेट हो। तो ये तमाम चीजें हैं जो उसका ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में एड्रेस करने की जरूरत थी और उनको हम करने की कोशिश कर रहे हैं। और आपने इसके लिए वैसे राब्ता, आपने अपना जिम्मा निभाया है कि आप हुकूमत हैं, ऐवान एक कानून साजी ऐवान का बुनियादी काम है, आइन में तरमीम हो रही है, उस ऐवान की एक जमात है पीटीआई, आपने उससे ऑफिशियल राब्ता किया है कि साहब हम आइन में तरमीम लाना चाहते हैं मुसव्वदा, बेशक उनका जो भी रिस्पॉन्स हो, आपने किया ये काम? देखिए वसीम भाई, पहले तो मैं बात बताऊं कि अगर इसका जवाब अगर हाँ या ना मैं दूं तो बिल्कुल किया है। फिर दूसरी बात मैं उसी सांस में जवाब दूं कि इनकी जो हिस्ट्री रही है, इनने कश्मीर की रेजोल्यूशन में भी इन्होंने हमारे साथ खड़ा होना मुनासिब नहीं समझा। ये पाकिस्तान में ये चीजों को आपके सामने है, ये सबके सामने है कि ये जो है इनकी जो सियासत का तर्ज है वो है ही झूठ, नफरत, कंट्रोवर्सी के ऊपर। अगर ये चीजों को बेहतरी की तरफ जाना की कोशिश चाहते हो तो ये आज बैठ के चीजें कब की एड्रेस हो चुकी होती। अच्छा, अब आतिफ साहब, ठीक है, मैं इसका जवाब ले लेता हूँ, ठीक है। अब आतिफ साहब, आज आपकी पार्टी की तरफ से बयान आया कि आईनी तरमीम में बाद में करेंगे, उस वक्त करेंगे जब पहले खान को रिहा करो। अब ये काम जब ये लोग करते थे तो आप कहते थे एनआरओ मांग रहे हैं, आप कहते थे यार हम इनसे कहते हैं फैटफ पे बात करो, ये कहते हैं नवाज शरीफ की केस खत्म करो, एनआरओ मांगते हैं हमसे। देखिए जी, उसमें ये तो एजम्पशन पे बात कर रहे हैं ना, जो बैरिस्टर साहब ने बात की एजम्पशन पे कि जी अगर हम करते, ये बता दें कि हाँ, मेरा सवाल लेकिन एजम्पशन पे बेस्ड नहीं है, वो तो दो स्टेटमेंट्स पे बेस्ड है। जी, तो मैं तो यही कहूंगा कि अगर ये कोई मैं तो हमेशा यही बात करता हूं कि देखें, ये नहीं हो सकता कि आप एक मसले को बिल्कुल आप एक पार्टी को दीवार से लगा दें, उनके साथ, उसके लीडर के साथ उनको जलसे ना करने दें, उनके लोगों को किडनैप करें, उनके साथ सब कुछ करते रहें और आप कहें कि नहीं जी बस हम तो गुडी हो के बैठ के आपस में फैसले कर लेते हैं। इस तरह नहीं होता। आपने उसमें भी, पार्लियामेंट में भी और आपने पार्लियामेंट के बाहर भी एक माहौल पैदा करना होता है, जिसकी मुझे कोई सीरियस नहीं नजर आ रही। ये इनकी अभी आपकी बैरिस्टर साहब की बातों से भी लग रहा होगा कि उनकी तो कोई सीरियस नहीं है। और आपने कहा पीटीआई एक पॉलिटिकल पार्टी, पीटीआई सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है इस वक्त पार्लियामेंट की, और उनके साथ अगर ये कहें कि नहीं जी आप खान साहब को भी भूल जाएं, आप इलेक्शन रिगिंग को भी भूल जाएं, आपके साथ जो हो रहा है उसको भी भूल जाएं, आपके ऊपर एक जलसा करने पे या घंटे लेट होने पे आप पे दहशतगर्दी के मुकदमे भी कायम हो जाएं, लेकिन आप हमारे साथ बैठ के ये बातें कर लें, तो इस तरह नहीं होता। मतलब रियलिटी ये है कि हर एक चीज के लिए आपको एक माहौल बनाना पड़ता है। इस वक्त वो माहौल हुकूमत की तरफ से नहीं नजर आ रहा। अब ये बताएं कि कल जो ये वकला अपने कन्वेंशन वगैरह को शुरू करने लगे हैं, पहले आप बताइए आतिफ साहब, मैं आपकी पार्टी का मौके पूछूं, और दानियाल साहब गवर्नमेंट भी हैं और ऑफ कोर्स वकील भी हैं, तो आप बताइए क्या आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी उसका हिस्सा बनने जा रही है? वो कह रहे हैं वकला तहरीक शुरू कर रही है मायनी तरामीम के खिलाफ।
دیکھیں وہ تو بیسیکلی جب وکلا تحریک ہے تو وہ تو ہے ہی وکلا کی. ہمارے اوبیسلی پارٹی جو وکلا ہیں وہ بھی اس میں رول پلے کریں گے, لیڈنگ رول پلے کریں گے. اور وہ تو وکلا اگر نکل رہے ہیں تو وہ تو جوڈیشری کے لیے نکل رہے ہیں. وہ وکلا تو عمران خان صاحب کے لیے نہیں, وہ تو جو ریفارمز آ رہے ہیں یا جو ان کو لگتا ہے کہ قوانین چینج کرنے سے یا آئین چینج کرنے سے آپ کی جوڈیشری متاثر ہوگی, اس کی انڈیپینڈنس متاثر ہوگی, وہ تو اس چیز کے لیے نکل رہے ہیں. تو ظاہری بات ہے ہماری جو آئی ایل ایف ہے, ہماری جو وکلا ہے تنظیم پارٹی کی, وہ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے گی انشاءاللہ. اور یہ آپ بتائیے دانیال صاحب, یہ کوئی پریشان کو نمبر تو نہیں ہوگا؟ ایک وکلا تحریک مشرف صاحب کے زمانے میں شروع ہوئی تھی, وہ شروع میں سب بڑا اس کو لائٹ لے رہے تھے, وہی بعد میں جو ہے وہ ان کے جانے کا سبب بن گئی تھی. دیکھیں بھائی کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کیا یہ وکلا اور پاکستان کے لوگوں وکیلوں کا اور جوڈیشری کا یہ ایشو ہے یا نہیں. اس میں جتنے بھی لوگ ہیں ان کی سوائے کانٹروورسی کے علاوہ ان کے پاس نہ کچھ ہے نہ ہوگا. وکلا جتنے بھی ہیں جو مرضی تحریک کر لیں کہ ہم جہاں جہاں کھڑے ہو کر جس کو ایکسپلین کر رہے ہیں اور کرتے جائیں گے, ان کی یہ نیڈ آف دی آور ہے. اس ٹائم پہ اس کی بہت سخت ضرورت ہے, اور انشاءاللہ آپ سے کو نظر آئے گا کہ ان ریفارم سے پاکستان کے جوڈیشل سسٹم میں اور لیگل سسٹم میں ایک چینج آئے گا, اور جو چینوں سے جھگڑا ہوا آپ کو لیگل فریم ورک تھا وہ آپ کو آزاد ہوتا ہوا نظر آئے گا. اوکے چلیں, یعنی اس کا مطلب یہ کہ لیکن اور آج جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا جو معاملہ ہے وہ کچھ حوصلہ افزا ہے آپ لوگوں کے لیے؟ یہ بالکل حوصلہ افزا بھی ہے, اور انشاءاللہ جو آگے جس ڈائریکشن میں چیزیں چلیں گی وہ ٹھیک چلیں گی. اور یہاں تو انہوں نے دیکھے نا ایک مسئلہ یہ ہے کہ ایک اس کا گروپ ہے حامد خان کا, تو ایک اس کا, تو ایک اس کا. یہ کسی گروپ کے لیے لا نہیں ہے, یہ کسی گروپ کے لیے لیجسلیشن نہیں ہے, کسی گروپ کے لیے آئین میں ترمیم نہیں ہے. یہ پاکستان کے لیے ہے, پاکستانیوں کے لیے ہے, یہ وکلا کے لیے ہے, اور ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگ درد کی ٹھوکریں کھاتے ہیں سستے انصاف کے لیے, ٹائملی انصاف کے لیے. یہ ان کے لیے لیجسلیشن ہے, اور تمام لوگ انشاءاللہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. رائٹ, ٹھیک ہے. دانیال صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ سر. عاطف صاحب آپ اب آخر میں بتا دیجیے, یہ لاہور کا جلسہ آ رہا ہے, حالات تو پھر کیا لگ رہا ہے؟ ایک طرف خان صاحب کا بیان آیا ہے کہ جناب ساری کشتیاں جلا دیں اور لاہور کا جلسہ کرنا ہے. گورنمنٹ یا کوئی بھی موڈ میں تو نہیں لگ رہا ہے اجازت دینے کے, تو پھر کیا ہوگا پھر؟ ایگزیکٹلی دیکھیں یہی بات ہے جو آپ سے پہلے جو آپ نے سوال کیا تھا, اس کی کنٹینیویشن اگر دیکھ لیں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو کہنے کو جمہوریت ہے پاکستان میں, اور یہ جمہوری پارٹیاں ہیں جن کا اتحاد ہے یا جن کی حکومت ہے. اور آپ حالت یہ دیکھ لیں کہ 1.5 سال میں ایک جلسہ کرنے دیا اسلام آباد میں, وہ بھی عدالت نے اجازت دی, ایڈمنسٹریشن اجازت نہیں دے رہی تھی, عدالت نے ایڈمنسٹریشن کو کہا اور انہوں نے اجازت دلوائی. اس کے باوجود 1 گھنٹہ کی تاخیر سے یا 1.5 گھنٹے کی تاخیر سے کہ جی کوئی اسکول کے بچوں کی کلاس ہے کہ جی گھنٹی بجی ٹنگ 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 اور جلسہ ختم ہو گیا اور ابھی آپ بس جائیں گھروں کو, اور اس کے نتیجے میں جو کیسز بنے, جو پارلیمنٹ پہ حملہ کیا گیا, یہ تو میں بھی وہ چلے گئے ہیں. میں تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جی نواز شریف صاحب کہاں ہیں؟ وہ جو یہ کہہ رہے ہیں ایشین ٹائیگر بنے گا پاکستان, تو ان کا اپنا شیر کہاں ہے؟ جو ملک میں اتنے 2 بڑے پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا, پرائم منسٹر کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی, پارلیمنٹ پہ حملہ, اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں, اور نواز شریف صاحب کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی. یہ ابھی جو تماشا لگا رہا یہ 2-3 دن یا 1 ہفتہ, اس میں کوئی ہمیں وہ نظر نہیں آ رہے کہ جی وہ کہاں ہے. تو جلسے کی آپ نے بات کی, یہ ہمیں جلسے کی اجازت نہیں دیں گے, ہم عدالت جائیں گے, عدالت سے ہمیں اجازت ملے گی انشاءاللہ, اور پھر جو قاعدہ قانون ہوگا اس کے مطابق ہم جلسہ کریں گے, کیونکہ یہ ہر ایک پاکستانی کا حق ہے, ہر ایک پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے. پیسفل ڈیمونسٹریشن وہ کر سکتے ہیں اور وہ ہم کریں گے انشاءاللہ.